दोस्तों, ईरान और अमेरिका की जंग को तकरीबन 3 हफ्ते हो चुके हैं और इन 3 हफ्तों में पूरा मिडिल ईस्ट एक तबाही के दहाने पे आकर खड़ा हुआ है, जिसमें सबसे ज्यादा ईरान और फलस्तीन मुतासिर हुए हैं और काफी हद तक इजराइल भी मुतासिर हुआ है। ये जंग कोई नई नहीं है, बस इस जंग ने एक ऐसी सूरत इख्तियार कर ली है जिसे हम वर्ल्ड वॉर 3 कह सकते हैं, जो एक मॉडर्न वॉरफेयर की शक्ल में है। और इस जंग ने दुनिया को पहले ही एक वाज़ेह मैसेज दे दिया है कि इकोनॉमिक क्राइसिस के लिए तैयार रहें, क्योंकि पूरी दुनिया में एक इकोनॉमिक क्राइसिस जन्म ले रहा है। आखिर ये दुनिया यहाँ तक पहुँची कैसे, इसको यहाँ तक पहुँचाने में किसका हाथ है और कौन कौन से मुल्क ऐसे हैं जिनकी गलतियों और गलत फैसलों का नतीजा पूरी दुनिया भुगत सकती है। आज जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ऐसे कौन से मकासद हैं जिन्हें हासिल करने के लिए ये दुनिया लड़ रही है और अभी ईरान ही क्यों टारगेट बना हुआ है। अब तक की सूरत हाल को समझने के लिए हमें थोड़ा सरसरी सा माजी पर गौर करना पड़ेगा। माजी में जाएंगे तो एक ही मुल्क हमारे जहन में आता है और वो है अमेरिका, क्योंकि अमेरिका वो मुल्क है जो पुरानी 150 साल की हिस्ट्री में तकरीबन सभी जंगों में मुलव्विस रहा है। वैसे तो 150 साल से भी पहले से ये मुल्क लड़ता आ रहा है, मगर हम अभी पिछले 100-150 साल की हिस्ट्री पर अगर गौर करें तो वर्ल्ड वॉर 1 और वर्ल्ड वॉर 2 दोनों में ये मुल्क शामिल रहा है। ये वो पहला मुल्क है जिसने एटम बम बनाया और उसे इस्तेमाल भी किया, और फिर इसने वो बदमाशी मचाई जिसका किसी और को अंदाजा भी नहीं था। एटम बम बनाने के बाद ये चैन से नहीं बैठा। वर्ल्ड वॉर 2 के खत्म होने के 5 साल बाद ही इसने वियतनाम वॉर शुरू कर दी थी। 1950 में इन्वॉल्वमेंट शुरू कर दी थी और 1965 में कन्वेंशनल बैटल शुरू हो गई थी, और वजह एक ही थी, डेमोक्रेसी, क्योंकि अमेरिका अपना पपेट बिठाना चाहता था। इसके अलावा ये अपने पड़ोसियों के साथ भी लड़ता रहा है। कुछ जंगों में मकसद अपना पपेट बिठाना था और कुछ के मकासद अपनी बदमाशी और सुपर पावर होने का एहसास दिलाना था। अब आते हैं मिडिल ईस्ट पर। पहले लेबनान, फिर इराक, इजिप्ट में भी सिविल वॉर करवाई और फिर अफगानिस्तान। बाकी सऊदीया, यूएई, कतर जैसे ममालिक तो वैसे ही अमेरिका से दोस्ती कर बैठे थे, क्योंकि वहाँ के हुक्मरान वैसे ही अमेरिका की फेवर में निकल आए थे। उन्हें वहाँ अपना पपेट बिठाने के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ी। हाँ, कुछ किंग फैसल जैसे हुक्मरान आए थे, मगर उन्हें असैसिनेट करवा दिया गया। 9/11 के फॉल्स फ्लैग के बाद अमेरिका अफगानिस्तान गया। दोस्तों, अफगानिस्तान वो मुल्क था जहां पे अमेरिका ने अपना सबसे ज्यादा नुकसान करवाया। रिकॉर्ड के मुताबिक 2001 से 2021 तक तकरीबन $2.26 ट्रिलियन स्पेंड हुए और 20,000 के करीब अपने सोल्जर्स मरवाए। तादाद हो सकता है इससे ज्यादा भी हो। खैर, 2021 में अमेरिका को छोड़कर जाना पड़ा अफगानिस्तान। चंद मकासद तो वो पूरे कर गया, मगर चाइना और रशिया के लिए जो थ्रेट बनना चाह रहा था वो नहीं हो पाया। इसी वजह से बगराम एयरबेस की डिमांड उसने दोबारा से की। मगर मिडिल ईस्ट में एक वाहिद ऐसा मुल्क है जिसके साथ अमेरिका ने कभी कोई जंग नहीं की, बल्कि उस मुल्क ने 8 जून 1967 में एक बार अमेरिका की USS लिबर्टी शिप पर अटैक कर दिया था, जिसमें 300 अमेरिकन फौजी थे, मगर अमेरिका के प्रेसिडेंट ने उसे नजरअंदाज किया। और वो मुल्क है इजराइल, क्योंकि इजराइल और अमेरिका ये दोनों उस गाड़ी के पहिए हैं जिसका नाम है ज़ायनिज़्म। इसका मतलब ये है कि अमेरिका जो पिछले कई सालों से मिडिल ईस्ट में कर रहा है, उसके पीछे इजराइल ही है। दोस्तों, इजराइल के वजूद से पहले मिडिल ईस्ट की हालत ऐसी नहीं थी। इजराइल की जबरदस्ती मिडिल ईस्ट में कब्जा करने और फलस्तीनियों का हक मारने से लेकर जितना भी तूफान बरपा हुआ है, उसके पीछे यही ज़ायनिस्ट मूवमेंट नजर आती है। दोस्तों, ऐसा लगता है कि अमेरिका को इस ज़ायनिस्ट मूवमेंट ने ही बनाया है और इसी मूवमेंट ने इजराइल भी बनाया है। मिडिल ईस्ट में जिन जिन ममालिक पर भी अमेरिका ने अटैक किया, वहां से उसने ऑयल एंड गैस पर कब्जा किया और अपनी अमेरिकन कंपनीज के हवाले किया। मगर सवाल ये है कि इसमें इजराइल को क्या फायदा पहुंचता है? फायदा तो अमेरिका ले जाता है। जब इजराइल के कहने पर ही अमेरिका ने मिडिल ईस्ट में जंगें की, तो इजराइल को क्या फायदा हुआ? दोस्तों, अब जो मैं आपको बताऊंगा वो ज़ायनिस्ट मूवमेंट की सबसे डार्क रियलिटी है। ये लोग बरसों से अपने एक मसीहा का इंतजार कर रहे हैं, जिसकी आमद के लिए ये बहुत जल्दबाज हैं। इनके रबाइस के हिसाब से वो मसीहा तब आएगा जब ये लोग ग्रेटर इजराइल बना लेंगे और हैकुलस सुलेमानी को यानी थर्ड टेम्पल को एक बार फिर तामीर कर लेंगे और दुनिया के तमाम ज़ायनिस्ट यहूदी वापस इस मुल्क में आ जाएंगे।
اسی وجہ سے اسرائیل اپنے ارد گرد اتنی ڈسٹرکشن کروا رہا ہے کہ اسے گریٹر اسرائیل بنانے میں زیادہ مشکل نہ ہو۔ وہ آسانی سے پوری زمین ہتھیا لے، جس میں ایجپٹ، لبنان، سیریا، عراق، ترکیے، جارڈن اور سعودیہ عربیہ کی زمین شامل ہے۔ ایجپٹ میں تو سول وار کے ذریعے اپنا پپیٹ بٹھایا ہی ہے، باقی سیریا، عراق، لبنان میں جنگیں اور ٹیررسٹ آپریشن کر کے اپنی آرمی ڈپلوائے کر رکھی ہے، اور جن ممالک میں اٹیک نہیں کیا وہاں ویسے ہی اپنی بیسز بنا رکھی ہیں، یعنی جارڈن، سعودی اور باقی خلیجی ممالک میں۔ این ممکن ہو سکتا ہے کہ جب وقت قریب آئے تو یہ بیسز جو سعودیہ اور باقی خلیجی ممالک میں ہیں، انہی کے ذریعے آسانی سے زمین اسرائیل کے حوالے کر دی جائے، اور اسے بچانے کے لیے کسی اور ملک یعنی ایران، پاکستان، افغانستان جیسے اور ملکوں میں طاقت ہی نہ ہو۔ شاید اسی وجہ سے ٹارگٹ ابھی ایران ہے۔ غزہ میں جو انسانیت کا قتل عام اسرائیل نے مچا دیا تھا، اس کے رد عمل میں ایران ہی تھا جس نے مین اسٹریم پہ آ کے رسپانس دینا شروع کیا، جس میں ایران کے اپنے پریزیڈنٹ، اپنے سائنٹسٹ اور کئی آفیشلز لوگوں نے شہادت دی۔ اسرائیل اور ایران کی جنگ چلتی رہی، پھر امریکہ نے سیز فائر کروانے کی بات کی اور اسرائیل کو خوش کرنے کے لیے جون 2025 میں اپنا B-2 بمر کا استعمال کیا اور ایران کے نیوکلیئر فیسلٹیز کو ہٹ کر کے سیز فائر کروا دیا گیا۔ پیس ایگریمنٹ سائن ہوا جس میں سارے مسلم ممالک شامل تھے۔ اس کے بعد اچانک سے امریکہ ایران میں ایک ڈیولپمنٹ شروع کرواتا ہے ریجیم چینج کی، وہ بھی ظاہر ہے اسرائیل کے پریشر میں۔ پھر جون 2025 سے لے کر فروری 2026 میں کچھ ڈاکومنٹس لیک ہوئے جس کا نام تھا ایپسٹین فائلز، جس میں مین ٹارگٹ تھے مسٹر ڈونلڈ ٹرمپ۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایپسٹین فائلز کی وجہ سے ایران پہ اٹیک کیا کیونکہ اسرائیل کے پاس ایپسٹین فائلز میں ایسا بہت کچھ تھا جسے ڈونلڈ ٹرمپ منظر عام پر نہیں آنے دینا چاہتے تھے۔ خیر، ریجیم چینج میں تو امریکہ کے پرانے تمام حربے فیل ہو گئے، اور پھر 28 فروری 2026 کو اسرائیل اٹیک کر دیتا ہے ایران پر، جس میں ان کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہئی شہید ہو جاتے ہیں۔ ان کی شہادت ایران کی ریڈ لائن تھی۔ اس کے بعد ایران نے وہ قدم اٹھایا جس کا امریکہ اور اسرائیل نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ دوستو، اسرائیل کے اٹیک سے پہلے ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات چل رہے تھے، جس میں کافی حد تک ایران اور امریکہ کے ڈپلومیٹس کامیاب بھی ہو رہے تھے، مگر اسرائیل کو یہ نامنظور تھا اور اس کے پریشر میں ایران پر اٹیک کیا۔ اٹیک تو اسرائیل نے کیا مگر امریکہ نے اسے بھرپور طریقے سے سپورٹ کیا، جس کی وجہ سے امریکہ کو اپنی مڈل ایسٹ کی بیسز کا بھاری نقصان اٹھانا پڑا۔ ایران نے کچھ ہی دنوں میں سعودیہ، UAE اور قطر کی امریکن بیسز پر خطرناک اٹیک کیے۔ اس کے بعد ایران پر بھی امریکہ اور اسرائیل کی طرف سے کافی خطرناک حملے ہوئے، جس میں ان کی آئل فیسلٹیز کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ ایران نے جنگ کے دوران وہ قدم اٹھایا جس نے پوری دنیا کو ایک بار سوچنے پر مجبور کر دیا، اور پھر امریکہ کی طرف، خلیجی ممالک اور یورپ کی طرف سے ایک پریشر بلٹ اپ ہوا۔ ایران کا وہ ترک کا پتہ تھا اسٹریٹ آف ہارموز۔ دوستو، یہ وہ جگہ ہے جہاں سے دنیا بھر کے 30 سے 40% آئل اور LNG کے بحری جہاز گزرتے ہیں۔ ایران نے اس راستے کو بند کر کے سپلائی لائن روک دی، جس سے آئل کی قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ انڈیا میں تو LPG کی شارٹیج ہو گئی، جس سے وہاں کی عوام کو سخت تنگی کا سامنا ہے۔ یہ تھا پہلا اسمارٹ موو ایران کا۔ اس کے بعد امریکہ نے بہت کوشش کی اس راستے کو کھلوانے کی، یہاں تک کہ اس نے اپنے اتحادیوں یعنی نیٹو کو بھی شامل کرنے کا کہا، مگر تقریباً سبھی نے انکار کر دیا۔ پھر ایران نے ایک اعلان کیا کہ یہاں سے صرف وہی جہاز گزرے گا جس کی خرید و فروخت US ڈالر میں نہیں بلکہ چائنیز یوان میں ہوئی ہوگی۔ دوستو، یہاں ایک بات صاف ہے، امریکہ یہ جنگ ہار رہا ہے اور وہ اپنی پاور بھی کھوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور اس کے پیچھے رشیا اور چائنا ہے۔ حال ہی میں امریکہ نے اپنا F-35 طیارہ بھی کھو دیا ہے، جسے ایران نے ہٹ کیا چائنا کی مدد سے۔ خطرناک بات یہ ہے کہ جنگ ابھی بھی جاری ہے اور ابھی دنیا کو ایک اور کرائسس کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور وہ ہے فوڈ سپلائی، کیونکہ اسٹریٹ آف ہارموز سے صرف آئل اینڈ گیس کی سپلائی نہیں ہوتی بلکہ فوڈ کی بھی ہوتی ہے۔ دوستو، جنگ شروع کرنا آسان ہے مگر ختم کرنا بہت مشکل۔ نہ جانے یہ جنگ کب ختم ہوگی، لیکن ایک بات نظر آتی ہے کہ اگر یہ جنگ مہینوں تک یا سالوں میں تبدیل ہوئی تو ہو سکتا ہے وہ ہو جائے جس سے پوری دنیا چند منٹوں میں ختم ہو سکتی ہے۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ پوری ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریے تاکہ ہم اس طرح کے کانٹینٹس آپ کے لیے لاتے رہیں۔